बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल हम इस्मुल फ़ाइल पढ़ रहे थे, इसका कुछ एक्सरसाइज इसकी बाकी रह गई थी। यहाँ हम रिपीट करेंगे इस्मुल फ़ाइल किसको कहते हैं। जैसे आपने कल भी पढ़ा, इसका जो कायदा है, इस्मुल फ़ाइल हुवल इस्म अल्लज़ी यदुल्लु अला मन वक़अ मिन्हुल फ़िअल नहव ज़ारिबुन नासिरुन आदिलुन। इस्मुल फ़ाइल वो इस्म है जो इस पर दलालत, उस इस्म पर दलालत करे जिसके ज़रिए से कोई काम वाक़या हो, जिसके ज़रिए से कोई काम हो जाए। जैसे ज़ारिबुन मारने वाला, यानी मारने वाले का काम ये होता है कि वो किसी को मारता है। इसी तरह से नासिरुन मदद करने वाला, ये वो काम करता है जैसे किसी की मदद करता है। इस तरह से आदिलुन अदल करने वाला, इंसाफ करने वाला। तो इस्मुल फ़ाइल जो है ये कैसे बनाया जाता है। युशाक़ु इस्मुल फ़ाइल मिनल फ़िअल अस्सुलासी अल मुजर्रद अला वज़न फ़ाइलिन। ये सुलासी मुजर्रद से बनाया जाता है। अगर हमें इस्मुल फ़ाइल बनाना है किसी फ़िअल से, तो सबसे पहले हमें उस फ़िअल का सुलासी मुजर्रद देखना है। उसका सुलासी मुजर्रद क्या है, फिर सुलासी मुजर्रद से ही उसका इस्मुल फ़ाइल बनेगा। किस वज़न पर? फ़ाइलुन के वज़न पर। जैसे हमारे पास सुलासी मुजर्रद है ज़रबा, तो उससे बनेगा ज़ारिबुन। तो कल इसके हमने कुछ क्वेश्चंस, पहले 3-4 क्वेश्चंस हमने इसके किए थे। तो हमारा कुछ एक दो क्वेश्चन इसमें बाकी रह गए थे। जैसे 5वां क्वेश्चन, 4 क्वेश्चन हमने इसके कल ही किए थे। तो 5वां क्वेश्चन जो इसका है, सह मा यली, नीचे जो दिया गया है उसको ठीक करो, उसको करेक्ट करो। अब यहाँ पे जो है इस्मुल फ़ाइल, इसमें कोई गलती, कोई एरर होगा तो उसको हमें ठीक करना है। तो पहला सेंटेंस जो है, अल वलदु नातिक़ून वल अब्बु सामिअतुन। तो यहाँ पे जो इस्मुल फ़ाइल है वो है, पहला है नातिक़ून, दूसरा है सामिअतुन। क्योंकि अब यहाँ पे हमें देखना है, अगर मुज़क्कर है तो मुज़क्कर ही लाना है, वाहिद है तो वाहिद लाना है, तस्निया या जमा है तो उसी तरह से इस्मुल फ़ाइल भी लाना है। क्योंकि यहाँ पे जो इसम है वो है अल वलदु, इसके सामने है नातिक़ून। क्योंकि अल वलद जो ये मुज़क्कर है और उसके साथ साथ ये वाहिद भी है, लेकिन जो इसने इस्मुल फ़ाइल लाया है वो इसने जमा लाया है नातिक़ून, क्योंकि ये गलत है, इसको हमें ठीक करें। तो अल वलदु के साथ क्या आएगा, नातिक़ून नहीं आएगा, बल्कि नातिक़ुन वाहिद आएगा। तो हम लिखेंगे अल वलदु नातिक़ुन वल अब्बु सामिअतुन। चूँकि सामिअतुन ये मुअन्नस है और अब्बुन जो है ये मुज़क्कर है, तो सामिअतुन नहीं आएगा, बल्कि क्या आएगा, सामिउन। अगर यहाँ पे अल होता तब जाके सामिअतुन ठीक था। चूँकि यहाँ पे अल अब्बु मुज़क्कर है तो इस्मुल फ़ाइल भी हमें मुज़क्कर ही लाना है, तो सामिअतुन के बदले हम सामिउन लिखेंगे। तो इसका जो सही सेंटेंस बनेगा वो है अल वलदु नातिक़ुन वल अब्बु सामिउन। इसी तरह से दूसरा है अल उम्मु है, अल उम्मु ताबिखुन वल बिन्तु आकिलुन। तो अल जो है ये मुअन्नस है, तो ताबिखुन जो है ये मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होता है, मुअन्नस के लिए हम ताबिखतुन इस्तेमाल करते हैं। तो हम कहेंगे अल उम्मु ताबिखतुन वल बिन्तु आकिलुन। क्योंकि बिन्तुन जो है ये भी मुअन्नस है, तो आकिलुन मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होता है, मुअन्नस के लिए आकिलतुन इस्तेमाल होता है। तो हम कहेंगे अल उम्मु ताबिखतुन वल बिन्तु आकिलतुन। इसी तरह से है तीसरा, अल अत्फालु ज़ाहिकुन वर्रिजालु आमिलुन। अल अत्फाल प्लूरल मुज़क्कर है, तो ज़ाहिकुन जो है ये वाहिद के साथ आता है, क्योंकि मुज़क्कर के साथ जमा के साथ क्या आएगा, ज़ाहिकुन। अल अत्फालु ज़ाहिकुन वर्रिजालु, रिजाल भी जमा है तो आमिलुन वाहिद है, तो इसका बनेगा वर्रिजालु आमिलुन।
الاطفال ضاحکون والرجال عاملون. اسی طرح سے ہے چوتھا المرأتان کاتبات والمہندستان غائبات. المرأتان تثنیہ کا صیغہ ہے، مؤنث کا صیغہ ہے، تو کاتبات جو ہے یہ جمع کے ساتھ آتا ہے، چونکہ ہمیں تثنیہ لانا ہے تو ہم کیا کہیں گے المرأتان کاتبتان والمہندستان غائبتان، تو دونوں جو ہے مؤنث ہے. اسی طرح سے پانچواں ہے الاخوان شاعرتان والاختان کاتبان. الاخوان جو ہے یہ مذکر ہے، چونکہ شاعرتان جو ہے یہ مؤنث ہے، اس کو بھی مذکر بنانا ہے تو ہم کیا کہیں گے شاعرتان نہیں بلکہ ہم کہیں گے شاعرانی. اسی طرح سے والاختان دو بہنیں مؤنث ہے تو کاتبان مذکر کے ساتھ آتا ہے تو ہم کہیں گے والاختان کاتبتان. تو ہو گیا یہ پانچواں کوسچن. اس کے بعد اس لیسن کا آخری کوسچن جو ہے 6th کوسچن ہے، وہ ہے استخرج اسماء الفاعل مما یلی. نیچے جو اس نے سینٹنس دیے ہیں ان میں سے اسم الفاعل ہمیں نکالنا ہے. ان سینٹنس میں سے کون کون اسم الفاعل ہے تو وہ نکالنے. پہلا سینٹنس ہے اللہ خالق السماوات والارض جاعل الظلمات والنور. تو اس میں جو اسم الفاعل سب سے پہلے خالقن، خلق سے بنا خالقن پیدا کرنے والا. اسی طرح سے جعل سے جاعلن، تو پہلے سینٹنس میں جو ہے دو اسم الفاعل ہے، ایک ہے خالقن دوسرا ہے جاعلن. اسی طرح سے دوسرا دوسرا کوشچن جو اس کا ہے السارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما، چور اور چورنی. تو یہاں پہ اسم الفاعل جو ہے سرقہ سے سارق اور مؤنث سارقہ، چونکہ یہ دونوں جو ہے اسم الفاعل ہے. السارق اور السارقہ دونوں جو ہے اسم الفاعل ہے. اسی طرح سے فیہا عین جاریتن، تو یہ جاریہ جو ہے جرا یجری سے ہے، اس کا ثلاثی مجرد جرا ہے تو اس سے کیا بنا ہے اسم الفاعل جاریون، چونکہ اس میں مؤنث استعمال کیا ہے تو جاریتن مؤنث کا صیغہ ہے تو یہ اس میں اسم الفاعل ہے. اس کے بعد ہے چوتھا ھذا الشاب حامل لواء فریقہ. یہ نوجوان اس نے اپنی ٹیم کا جو جھنڈا اٹھایا ہوا ہے، تو یہاں پہ جو ہے حملہ ہو گیا تو کیری اٹھانا، تو اٹھانے والے کو کیا کہیں گے حاملن. تو یہاں پہ اسم الفاعل جو ہے وہ ہے حاملن. اسی طرح سے القاریۃ ملقاریۃ، تو قاریہ جو دونوں جگہوں پہ استعمال ہوا ہے تو یہ اسم الفاعل ہے. تو اسی کے ساتھ یہ لیسن جو ہے ہمارا لیسن نمبر 3 گرامر کا اسم الفاعل یہ کمپلیٹ ہوا. تو آخر پہ ہم اسم الفاعل کی ڈیفینیشن پہ پھر سے آتی ہے. اسم الفاعل ہوتا کیا ہے؟ اسم الفاعل هو الاسم الذي يدل على من وقع منه الفعل. اسم الفاعل وہ اسم ہے جو اس چیز پر دلالت کرتا ہے جس کے ذریعے سے کوئی کام واقع ہو، جو کوئی کام کرے اس کو اسم الفاعل کہتے ہیں. جیسے ضارب، کوئی مارتا ہے تو مارنے والے کو ہم کہتے ہیں وہ اسم الفاعل ہے، یعنی وہ کام کرنے والا ہے تو ضرب سے ضارب بنے گا. اسی طرح سے ناصر ہے، عادل ہے. تو یصاغ اسم الفاعل من الفعل الثلاثی المجرد على وزن فاعل. تو اسم الفاعل کو ہم کیسے بناتے ہیں؟ اسم الفاعل کو ثلاثی مجرد سے بنایا جاتا ہے. سب سے پہلے ہمارے پاس فعل جو ہے ثلاثی مجرد ہونا چاہیے، اس سے ہم اسم الفاعل بنا سکتے ہیں فاعلن کے وزن پہ. اگر ہمارے پاس فعل ہے کتب تو اس سے بنے گا فاعلن کے وزن پہ کاتبن. اسی طرح سے نصر اس سے بنے گا ناصرن، خرج اس سے بنے گا خارجن. تو یہ ہمارا جو کلاس یہ اسم الفاعل کا جو ٹاپک ہے یہ آج پورا کمپلیٹ ہو گیا. تو کل انشاءاللہ ہم اس کے بعد دوسرا لیسن سٹارٹ کریں گے.